ये भी बता दो कि तुमने दूसरा सवाल किया कि सर में जो बाल है वो ऑड है या इवन है, तन्हा है या दोहरे हैं, तो इसकी दलील क्या है और कितने हैं क्या है? तो आपने कहा दोहरे हैं। सुभान अल्लाह। आपने कहा सर के जो बाल हैं वो जुफ्त हैं, यानी जोड़ा जोड़ा है। कहा दलील? कहा दलील भी कुरान में। सुभान अल्लाह। दलील भी कुरान में। कहा दलील क्या है? कहा अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वमिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन, वमिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन। अल्लाह फरमाता है हमने हर चीज को जोड़े की शक्ल में पैदा किया, हमने हर एक को जोड़े की शक्ल में पैदा किया। तो ये जो बाल है इसमें भी नर मादा है, इसमें भी नर मादा है, इसीलिए इनकी फसलें होती रहती हैं और बाल चलते रहते हैं। आप काटते जाते हो, फसल चलती रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह। देखा आपने, एक बुजुर्ग ने एक बच्चे से पूछा। तो सवाल करना, अस्सवालु मिफ्ताहुल इल्म, उलमा फरमाते हैं अस्सवालु मिफ्ताहुल इल्म, सवाल करना ये इल्म की कुंजी है। सवाल करना इल्म की कुंजी है। आप चाहते हो कि हमको कुछ मिल जाए तो पूछने में कभी भी शर्म नहीं करना चाहिए, पूछने में कभी भी ऐब न समझो। जो जानकार आपको मिले उससे आप सीखो, उसके सीखने में कोई भी उम्र का नहीं ख्याल करना चाहिए। लिहाजा मौलाना ने जो फैज़ान मदीना कायम किया ना आपका, ये इसीलिए कायम किया है कि बूढ़े हो उनको भी टेंशन नहीं, औरतें हो उनको भी टेंशन नहीं, जवान हो उनको भी टेंशन नहीं, बिजनेसमैन है उनको भी टेंशन नहीं। आओ आके फैज़ान मदीना से फैज़ लेके जाओ, मदीने का फैज़ लेके जाओ यहाँ से। अल्लाह पाक इस इदारे को हर बला और मुसीबत से मामूल महफूज फरमाए। अब देखिए, मैं आपसे कहूँ कि ये बहुत अच्छी दवा है, इसका नाम है नुस्खे रूह अफ़ज़ा। इसका नाम मान लीजिए, इसका नाम है रूह अफ़ज़ा। और साहब इसके पीने से हाजमा दुरुस्त हो जाता है, दिल को सुकून मिलता है, दिमाग को सुकून मिलता है, नींद अच्छी आती है और एसिडिटी खत्म होती है, मोटापा कम होता है। 20 तरह के फायदे हमने आपको बता दिए। आपको इल्म हो गया? इल्म हुआ कि नहीं हुआ? लेकिन इसका फायदा कब मिलेगा? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसका फायदा कब मिलेगा? जब आप इसको यूज करेंगे। जब तक यूज न करेंगे तो खाली फायदा मालूम करने तो होगा क्या? नमाज में बहुत फायदे, बरकतें मिलती हैं, तरक्कियां मिलती हैं, पाक रहता है, दिल साफ होता है, वगैरह वगैरह। बेहयाइयों से नमाज रोकती है, सब कुछ जानते हैं आप। फायदा कब मिलेगा? जब आप नमाज पढ़ेंगे, जब आप उसको टेस्ट करेंगे, जब आप उस पर अमल करेंगे, तब ना आपको फायदा होगा। खाली जानकारी से क्या होता? इसीलिए खाली इल्म भी काफी नहीं है, इल्म के साथ साथ अमल भी जरूरी है। जब आप अमल करोगे तभी सही माना में इल्म का फायदा मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इल्म दीन भी अता फरमाए, साथ ही साथ इल्म के साथ साथ उस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। दूसरी बात यह कि आपने देखा होगा कि बड़े बड़े कॉलेज हैं, यूनिवर्सिटीज है, स्कूल है, जाइए पढ़िए पढ़ाइए, लोग पढ़ते चले जाते हैं, डिग्रियों पे डिग्रियां लेते चले जाते हैं। हाई स्कूल हो गया, इंटर हो गया, बीए हो गया, बीए फाइनल हो गया और आगे पढ़ते चले जाइए, बहुत सी डिग्रियां आपको मिल गई। लेकिन नतीजा क्या निकलता है? नतीजा ये निकलता है साहब कि अक्सर ऐसे ही होता है कि जैसे जैसे बच्चा पढ़ता जाता है और दुनियावी इल्म हासिल करता जाता है, वैसे ही मामला ये होता है कि घर वाले, माँ बाप, जो बच्चा पहले उनसे डरता था, बच्चा पहले किनसे डरता था? माँ बाप से डरता था। और माँ बाप ने खून पसीना एक करके, मेहनत मशक्कत करके अपने बच्चे को पढ़ाया और पढ़ाते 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 डिग्रियां दिलवाते दिलाते MBBS हो गया, B.Ed हो गया, BDS हो गया, LLB हो गया, जैसे जैसा काबिल हो गया। अब जब इतना काबिल होके आया डिग्रियां लेके, अब मामला क्या है? अब वो जब घर में आ रहा है तो अब वो नहीं डर रहा है बल्कि बाप डर रहा है। बोलो है कि नहीं? अब बाप डर रहा है, अब माँ डर रही है। क्यों? क्योंकि अगर बाप कुछ बोलता है फौरन बेटा बाप की बात को काट देता है, माँ की बात को काट देता है, क्योंकि वहां पर ये सिखाया गया है तुमको खामोश नहीं रहना,
तुमको आंखों से आके डाल के बात करना है, तुमको किसी से मरूब नहीं होना है, तुमको तुर्की में तुर्की जवाब देना है, क्योंकि फिरंगियों का तरीका यही है, अंग्रेजों का तरीका यही है। उसी हिसाब से आपको कॉन्फिडेंस के नाम पे आपको इतना ज्यादा बेअदब बना दिया जाता है कि आप डिग्रियां लेकर तो आते हो, लेकिन साथ ही साथ बेअदबी भी साथ में लेके आते हो। और कल तक वो बाप जो बच्चा बाप से डरता था, आज बच्चा बड़े हो गए जब डिग्री होल्डर हो गया तो अब हाल ये है कि बेटा बाप से डर। अक्सर ऐसे ही होता है कि नहीं होता? सच बात है कि नहीं? अब जाइए मदरसे में, जो सबसे ज्यादा नालायक बच्चा होता है, जो किसी भी काबू में नहीं आता, स्कूलों में हर तरफ से खराब रिपोर्ट आती, स्कूल वाले कहते साहब इसको ले जाओ, ये हमारे काबू का नहीं, तब अम्मा अब्बा को ख्याल आता है मदरसे का। है बात सही कि नहीं? फिर वो बिगड़ी हुई मशीन जो बिल्कुल बेकाबू है, ना माँ की सुनती है ना बाप की सुनती है, ऐसे बिगड़े हुए बच्चों को फिर माँ बाप लेके आते हैं हजरत के मदरसे में, और मदरसे में कहते हजरत हमारे बच्चे का दाखिला कर लो, अब संभालो आप इसको। बेचारे हजरत भी क्या करें, जब अच्छे बच्चे नहीं मिलेंगे तो क्या करें? वो सोचते चलो ठीक है, अच्छा माल ना सही, खराब माल, रॉ मटेरियल ही सही, कंपनी में आने तो दो, फैक्ट्री में आएगा इंशाल्लाह कुछ ना कुछ तो बन ही जाएगा, समझ रहे? तो वो फौरन दाखिला ले लेते हैं, और लेना उनके लिए जरूरी भी है, क्योंकि हमारी शरीयत यही बताती है, हमारी शरीयत की तालीम ये दी है कि जो जानकार ना हो उसको जानकारी देने के लिए आपका ये काम है कि दीन के लिए, दीन फैलाने के लिए मदरसा कायम करें, आप मकतब कायम करें। लिहाजा उन्हें इसीलिए ये पूरी फैक्ट्री खोल रखी। तो बिगड़ी हुई आपकी औलाद जो आपके काबू से बाहर थी, उसको आपने यहाँ पर दाखिल कर दिया। अब दाखिल कर दिया, अब साहब आप अपने में मस्त हैं, यहाँ बच्चे के क्या हाल है, वो जो बिगड़ा हुआ था बराबर शरारत में शरारत कर रहा है, लेकिन मौलाना उसकी बराबर तरबियत भी कर रहे हैं, उसको दीन सिखा रहे हैं, दीन सिखा के जैसे जैसे बच्चा 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5वीं क्लास, 6वीं क्लास, 7वीं क्लास, जहां आपका बच्चा आलिम हो गया और वो डिग्री होल्डर हो गया, वो आलिम बन गया या फाजिल हो गया या मुफ्ती हो गया या मुहद्दिस हो गया या मुफक्किर हो गया। अब जो 6-7 साल के बाद जब ये अपने सर पे पगड़ी और अमामा शरीफ दस्तारे फजीलत देकर अब जो घर में बाहर घर मदरसे से दाखिल निकल के अपने घर गया, वहां हाल ये है जनाब कि कल तक कि जो बच्चों से बाप डरा करता था, जिन बच्चों से बाप और माँ डरा करती थी, अब ये आलिम दीन होके जब घर आया तो अब बेटा है जो बाप से डर रहा है, अब बेटा है कि माँ से डर रहा है। क्यों? क्योंकि उसे मालूम है कि बाप का अदब अलग है, माँ का अदब अलग है। हम कुछ भी कर ले, अगर माँ की शान में गुस्ताखी कर ली, अगर बाप की शान में गुस्ताखी कर दी, तो हमारा सब कुछ किया धरा बेकार हो जाएगा। ये अदब का लिबादा ओढ़ के एक आलिम दीन जब बन के तैयार होके फैक्ट्री मदरसे से निकल के जब घर में जाता है तो घर में अदब का माहौल पैदा करता है, जब बाहर जाता है तो बाहर अदब का माहौल पैदा करता है, महल्लों में जाता है तो महल्ले की इस्लाह करता है, शहर में जाता है तो शहर की इस्लाह करता है। अरे जनाब ये दीन का सिपाही है, जहाँ जहाँ जाता है वहाँ वहाँ नबी पाक की सीरत के रोशन चराग जलाता हुआ चला जाता है और फैजान मदीना बांटता हुआ चला जाता है। तो बोलिए अगर मैं कहीं गलत कह रहा हूं तो मुझको बताइएगा। आलिम दीन बन जाता है जब बच्चा, तो फिर अब बाप से बच्चा डर रहा है, माँ से बच्चा डर रहा है, चचा से बच्चा डर रहा है, बीवी का हक वो अदा करे, पड़ोसियों का हक वो अदा करे, माँ बाप का हक वो अदा करे, सरापा अदब बन के आता है। उसके बाद वो माँ बाप जो पहले परेशान थे, आज सबसे ज्यादा माँ बाप को अपने उसी बिगड़े हुए बच्चे से सुकून मिलता है, जिंदगी में भी सुकून। तो खुदा की कसम माँ बाप जब मर जाते हैं तो सबसे ज्यादा उनकी रूहों को अगर सुकून मिलता है तो भी आलिम दीन और हाफिज कुरान जैसे अपनी औलादों से मिलता है। दुनियावी इल्म से न उनको दुनिया में कोई फायदा है ना आखिरत में कोई फायदा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको दीन की कद्र करने की तौफीक अता फरमाए।
علم دین کی قدر کرو گے تو انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ کو یہاں دنیا میں بھی ملے گی، آخرت میں ملے گی۔ ضرور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم۔ اب ایک بات اور، نبی پاک نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، سرکار نے فرمایا علم دین سیکھنا ہر مرد اور عورت پر فرض ہے۔ سوال ہے کتنا فرض ہے، کتنا پڑھنا سیکھنا فرض ہے؟ کیا سب کا مفتی بننا ضروری ہے؟ بولیے، کیا سب کا امام بننا ضروری ہے؟ کیا سب کا قاضی بننا ضروری ہے؟ کیا سب کا محدث بننا ضروری ہے، مفکر بننا ضروری ہے؟ نہیں۔ تو کتنا علم سیکھنا فرض ہے؟ اس کا سوال جو ایک بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے، اس کا جواب بھی بہت آسان ہے۔ وہ آسان جواب کیا ہے؟ جو آقا نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، ہر مرد اور عورت پر علم دین سیکھنا فرض ہے۔ تو کتنا؟ تو آسان لفظوں میں یہ کہ جو چیزیں آپ کے اوپر فرض ہیں، سبحان اللہ، جو چیزیں آپ کے اوپر فرض ہیں ان کا علم سیکھنا بھی فرض ہے۔ جو چیز واجب ہے اس کا علم سیکھنا واجب ہے، جو چیز مستحب ہے اس کا علم سیکھنا بھی مستحب ہے۔ اب آپ مالدار ہو ہی نہیں تو آپ کو زکوٰۃ دینا ہی نہیں، جب زکوٰۃ نہیں دینا تو آپ کو زکوٰۃ کے مسائل سیکھنا بھی ضروری نہیں۔ آپ صاحب استطاعت نہیں ہو تو آپ کے اوپر حج فرض ہے ہی نہیں، لہذا حج کے مسائل سیکھنا بھی ضروری نہیں۔ لیکن نماز پڑھنا، سبحان اللہ سبحان اللہ، نماز پڑھنا چاہے غریب ہو، چاہے امیر ہو، چاہے لنگڑا ہو، چاہے لولا ہو، چاہے صحت والا ہو، چاہے بیمار ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، سب پر نماز فرض۔ ایسا نہیں ہے کہ جو غریب ہیں ان کو پڑھنا ہے، جو امیر ہیں ان کو نہیں پڑھنا۔ اگر ایسا ہوتا نا تو جہاں آپ اتنے قرآن پڑھوا کے اپنے اماں ابا کو بخشواتے رہتے ہو، وہ کہتے حافظ صاحب ایک دو قرآن اور پڑھ لو، اس کا نظارہ ہدیہ یہ لے لو مجھ سے۔ تو اگر ایسے ہی ہوتا تو پھر نمازی بھی جتنے بھی مالدار ہیں وہ بھی حضرت سے کہتے حضرت آپ ہی پڑھ لو ہماری طرف سے، مہینے کا آپ کو اتنا میں دے دیا کروں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کو جو فرض کیا تو چاہے امیر ہو، چاہے غریب، چاہے مقیم ہو، چاہے مسافر، سب کے اوپر فرض۔ اب جب سب پر فرض تو اب سب کے لیے نماز کے مسائل سیکھنا، بولیے، فرض ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ اور نماز سے پہلے وضو کرنا وہ ضروری، تو اس کے مسائل کا سیکھنا بھی ضروری۔ پانی نہ ہو تو تیمم کے مسائل سیکھنا ضروری۔ اس کے بعد جو نماز کے شرائط ہیں ان تمام شرائط کو جاننا ضروری۔ ایسے ہی آ جائیے روزے پر، روزہ بھی معاف نہیں۔ جب روزہ معاف نہیں تو روزے کے مسائل بھی سیکھنا فرض۔ آپ کو جب علم ہی نہیں ہوگا تو عمل کیا کرو گے؟ کوئی بھی چیز پر عمل کرنے کے لیے پہلے نالج ہونا چاہیے کہ نہیں؟ بغیر نالج کے آپ عمل کرو گے کیسے؟ تو عمل کرنے کے لیے نالج اور علم سیکھنا ضروری۔ تو آسان لفظوں میں کہہ دیا کہ جو چیز آپ پر واجب ہے ان چیزوں کا علم سیکھنا واجب، جو چیزیں آپ پر فرض ہیں ان کا علم سیکھنا فرض، جو چیزیں آپ کے اوپر نفل ہیں ان چیزوں کا سیکھنا بھی نفل، جو چیزیں مستحب اور آپ کے جائز ہیں، مباح ہے، ویسے ہی ان کا علم سیکھنا بھی مباح۔ لہذا فقیہ بننا، مفتی بننا، علامہ بننا، محدث بننا یہ آپ پر فرض نہیں، یہ فرض کفایہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علم دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اب آپ یہ کہہ کے نہیں بچ پائیں گے کہ مولا ہم نے سیکھا نہیں تھا، ہم کو علم نہیں تھا اس لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، اور بھی زیادہ درنا پڑے گا اور ڈبل عذاب پڑے گا۔ ایک تو عذاب یہ ہے کہ تو نے عمل نہیں کیا، اور دوسرا یہ کہ تو نے سیکھا کیوں نہیں۔ نہ سیکھنے کا بھی عذاب پڑے گا اور عمل نہ کرنے کا بھی عذاب پڑے گا، ڈبل عذاب۔ یہ نہ سوچنا کہ صاحب ہم سیکھ جائیں گے تو پھر آج سے کرنا پڑ جائے گا، یہ کون سی جہالت ہے؟ آج سے مولانا صاحب بتا دیں گے تو پھر آج سے ہم کو عمل کرنا چالو ہم کو کرنا پڑ جائے گا۔ کچھ لوگ اس لیے خالی حضرت مرید نہیں ہوتے، صرف اس لیے مرید نہیں ہوتے کہ اگر مرید ہو جائیں گے تو نماز پڑھنا پڑے گا۔ استغفر اللہ، بولیے بات صحیح ہے کہ نہیں؟ اگر مرید ہو جائیں گے تو توبہ کرنا پڑے گا۔ تو شیطان ہو گیا تم نہیں جاتے گا،
کہ हमको तौबा नसीब हो जाए, हम सच्चे दिल से तौबा कर लें और अपनी जिंदगी का आगाज शरीयत के हिसाब से करें, क्योंकि मालूम नहीं कब इंसान की आंख बंद हो जाए, कब उसका दम आखिर हो जाए, क्या मालूम। तो जब बंदे को मौका मिले उसको फौरन तौबा करने में देर नहीं करना चाहिए, उसको फौरन सच्ची तौबा करके और शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने का पुख्ता इरादा करके अपनी जिंदगी का आगाज कर देना। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपनी इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए और इल्म दीन सीखने सिखाने का हमारे अंदर होना माहौल पैदा फरमाए। ये खाली बच्चों के ऊपर जरूरी नहीं है कि वो जाएं और जाके खाली दीन सीखें, बूढ़ों के लिए भी जरूरी है, जवानों के लिए भी जरूरी है और माओ बहनों के लिए भी जरूरी है। पाकी और नापाकी के मसाइल का सीखना भी जरूरी है। जब आप जानोगे तभी आप उस पर अमल करोगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। दुरूद पाक पढ़िए। सैयदना शफीना मौलाना मोहम्मद व अला आलि सैयदना मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व रफ़अना लका ज़िक्रक। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या व रफ़अना लका ज़िक्रक, ऐ हबीब हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया। क्या मतलब, आप गौर करिए कुरान पाक में अल्लाह ने क्या फरमाया, व रफ़अना लका। सुभान अल्लाह। इसी लका में ही तो उसको बात करना है। लका जिक्र, हबीब हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया। अल्लाह पाक अगर ऐसे कहता व रफ़अना जिक्र, हजरत अगर अल्लाह फरमाता व रफ़अना जिक्र, बात पूरी हो गई थी, माना वही निकल रहा है। व रफ़अना जिक्र, महबूब हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद कर दिया। लेकिन अल्लाह ने ये नहीं कहा, बल्कि क्या कहा, व रफ़अना लका जिक्र, महबूब हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद किया, लका तुम्हारी खातिर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। महबूब हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद किया तुम्हारे लिए, तुम्हारी खातिर। ये वैसे ही जैसे कि हम अब्दुल सुभान साहब मौलाना के घर में जाएं और जाके उनसे कहें हजरत हम आपके घर में आए हैं आपके लिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक तो ये है कि हम आपके घर में आए हैं तो उन पर उसका असर अलग पड़ेगा, और जब हम ये कहेंगे हजरत हम आपके घर आए हैं और आपके लिए आए हैं, आपके घर आए आपकी खातिर आए हैं, तो उसका मतलब ये है कि हम आए हैं आपके घर, अब आपकी खातिर आए हैं तो आप चाहोगे तो सोएंगे, नहीं चाहोगे तो नहीं सोएंगे, आप चाहोगे तो खाएंगे, नहीं चाहोगे तो नहीं खाएंगे, आप चाहोगे तो पिएंगे, नहीं चाहोगे तो नहीं पिएंगे, आप चाहोगे तो बैठेंगे, नहीं चाहोगे तो नहीं बैठेंगे, क्योंकि हम ना बैठने के लिए आए, सुभान अल्लाह, ना खाने के लिए आए, ना सोने के लिए आए, ना आराम करने के लिए आए। अरे हम आए हैं आपकी खातिर, हम आपके खातिर आए हैं। क्यों? ताकि आप राजी हो जाएं, ताकि आप राजी हो जाएं। तो ऐसा लगता है रब तबारक व तआला ने जब फरमाया व रफ़अना लका ज़िक्र, ऐ महबूब हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद किया तुम्हारे लिए, तो ऐसा लगता है कि अल्लाह ये फरमाना चाहता है महबूब हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद किया, क्यों? ताकि तुम राजी हो जाओ। हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद किया ही है तुम्हारे लिए ताकि तुम राजी हो जाओ। मतलब ये है कि महबूब तुम्हारा जिक्र किसी मुसन्निफ का मोहताज नहीं, तुम्हारा जिक्र किसी मुहद्दिस का मोहताज नहीं, तुम्हारा जिक्र किसी मुकर्रिर का मोहताज नहीं कि जब तक मुकर्रिर तकरीर न करे तुम्हारा जिक्र ना होगा, जब तक कोई मुसन्निफ किताब न लिखे तुम्हारा जिक्र ना होगा, जब तक कोई नात पढ़ने वाला नात न गुनगुनाए तो तुम्हारा जिक्र ना होगा, जब तक कोई तुम पर सलाम न भेजे तो तुम्हारा सलाम ना होगा। ऐसा नहीं है महबूब, तुम्हारा जिक्र हमने खुद ही बुलंद कर दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हमने तुम्हारा जिक्र महबूब बुलंद किया है तुम्हारी खातिर ताकि तुम राजी हो जाओ। कोई करे चाहे न करे, सुभान अल्लाह, कोई जिक्र करे चाहे न करे। ये गलत फहमी है लोगों की कि जो सोचते हैं कि हम नबी का जिक्र नहीं करेंगे, हम नबी का जिक्र अगर नहीं करेंगे तो नबी का जिक्र करेगा कौन? अगर हम नबी के बारे में नहीं बताएंगे
تو لوگوں کو کون بتائے گا؟ یہ ان کی بھول ہے. سبحان اللہ, یہ ان کی بھول ہے. خدا کی قسم, میرا نبی, میرا محبوب تمہاری تعریفوں کا محتاج نہیں, میرا محبوب تمہاری تصریف کا محتاج نہیں, میرا محبوب تمہارے جلسوں کا محتاج نہیں, میرا محبوب تمہارے تعریفوں کا, تمہاری حمد و ثنا کا محتاج نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کا خود پہلے ہی سے ذکر کیا ہو, خدا وحدہ لا شریک نے جس کے ذکر کو پہلے ہی بلند کر دیا ہو, ہماری آپ کی کیا اوقات ہے کہ ہم ان کا ذکر بلند کریں؟ ارے ہم کیا کریں گے؟ حقیقت یہ ہے جناب, حقیقت یہ ہے کہ ہم نبی کا ذکر کرتے ہی اس لیے ہیں کہ تاکہ ان کا ذکر کر کے ہم خود بلند ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہم ذکر اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم بلند ہو جائے. آج فقیر راشد میاں کو اگر کوئی عزت ملتی ہے تو یقین جانو یہ نبی کا صدقہ ہے, یقین جانو یہ نبی کا صدقہ ہے. ان کے ذکر کی برکت ہے, ان کے ذکر کا کرم ہے کہ آج فقیر مجھ جیسے نکٹو کو لوگ ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں. تو اگر میں چاہتا ہوں کہ میں بلند ہو جاؤں, آج ہی سے اپنے آقا کا ذکر بلند کرنے کے لیے سید زادہ اولاد غوث اعظم, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے, ہم نے تمہارے ذکر کو بلند کیا تمہارے لیے تاکہ تم راضی ہو جاؤ. اور محبوب سنو, میرا قاعدہ ہے, توجہ, میرا قاعدہ ہے لا تبدیل لکلمات اللہ. سبحان اللہ, میرا قاعدہ ہے لا تبدیل لکلمات اللہ. اللہ فرماتا ہے میں اپنے قانون کو چینج نہیں کرتا, میں اپنی بات کو بدلتا نہیں. میں نے جو کہہ دیا پر میں وعدہ میرا سچا, مجھ سے بڑا سچا کون؟ اللہ فرماتا ہے مجھ سے بڑا سچا کون ہے؟ میں نے جو قانون بنا دیا برابر اس پر عمل ہوتا ہے. کسی کے مجال نہیں جو خدا کے قانون کو بدل دے. لیکن محبوب, سبحان اللہ, میں قانون نہیں بدلتا, قانون برابر ہے سب کے لیے. لیکن محبوب تمہارے لیے کبھی کبھی, سبحان اللہ, کبھی کبھی تمہاری خاطر, تمہاری رضا کے لیے اپنے بنائے ہوئے قانون کے خلاف بھی کر دیتا ہوں. قانون یہی ہے کہ پتھر نہیں بولیں گے. سبحان اللہ, قانون یہی ہے کہ پتھر نہیں بولیں گے. لیکن محبوب تم چاہو گے تو پتھر ہی بول اٹھیں گے. قانون یہ ہے کہ جس کے قبضے میں کنکریاں ہو وہ کیا بولے, ان کو زبان نہیں. لیکن محبوب تم چاہو گے تو ابو جہل کے ہاتھ میں کنکریاں ہوگی, وہ بول پڑے. قانون یہ ہے کہ درخت جو لگا ہے وہ درخت اپنی جگہ رہے, وہ ہلے ڈولے نہ. لیکن محبوب تم چاہو گے تو درختوں کو بھی اٹھوا دوں گا, درختوں کو اٹھوا کر تمہارے قدموں میں ڈلوا دوں گا. وہ بھی صلاۃ و سلام علیکم یا رسول اللہ کہتے ہوئے تمہارے قدموں میں آگے لیں گے. محبوب تم چاہو گے تو ڈوبے ہوئے سورج کو پلٹا دوں گا, تم چاہو گے تو چاند کے 2 ٹکڑے کروا دوں گا, تم چاہو گے, اگر تم چاہو گے تو عمر جیسے کو اسلام کی دولت سے مالا مال کر دوں گا. تم چاہو گے تو پتھروں کو بلوا دوں گا, تم چاہو گے, اللہ اکبر اللہ اکبر, تم چاہو گے تو بادلوں کو برسوا دوں گا. قانون نہیں ہے, قانون اپنی جگہ پر ہے, لیکن تمہاری رضا کے لیے, تمہاری خوشنودی کے لیے. اس لیے تو قرآن میں اللہ نے فرمایا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. اے محبوب ہم تم کو اتنا دیں گے, اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے. جب تک تم راضی نہ ہوگے ہم دیتے ہی چلے جائیں گے. یہ کیا ہے؟ یہ محبت ہی دور کیا ہے؟ یہ خدا کے محبت ہی دور کیا ہے؟ محبوب تم چاہو گے تو قبلہ, تم چاہو گے چینج ہو جائے, میں قبلے کو چینج کروا دوں گا, میں قبلے کو بدل دوں گا. اب تک کے جو قبلے, اب تک جو لوگوں کا قبلہ تھا بیت المقدس, تم چاہتے ہو کہ خانہ کعبہ قبلہ ہو جائے. چلو پھر جاؤ, چلو پھر جاؤ, چلو نمازی میں پھر جاؤ. اللہ اکبر اللہ اکبر, نماز ہی میں پھروا دیا. نماز چل رہی ہے, امامت چل رہی ہے, آقا کی پیچھے مقتدی ہے, صحابہ کرام میں کچھ خبر نہیں کسی کو. ادھر دل میں خیال ہوتا ہے, نبی کے دل میں خیال ہوتا ہے مولا قبلہ چینج ہو جائے, قبلہ چینج ہو جائے, مولا ہمارا بھی کوئی قبلہ ہو. ابھی تک جو قبلہ تھا, جو سابقہ انبیاء کرام کا قبلہ ہے, وہی میرا بھی رہے مولا. میں چاہتا ہوں میرا قبلہ وہ ہو جائے جو
बाप इब्राहिम सलाम ने तामीर किया। मौला वो किबला मैं चाहता हूँ, और इधर ख्वाहिश की, इधर अपने आंखों को आसमान की तरफ उठाया, चेहरे को उठाया, पलटाया। रब तबारक व तआला ने उसी हालत में, नमाज ही की हालत में फरमाया, कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस समा, ऐ महबूब हमने तुम्हारी आंखों को पलटता हुआ आसमान की तरफ उठता हुआ देख लिया, हमने देख लिया है महबूब, लिहाजा फिर जाओ, फलन वल्लियन्नका क़िबलतन तरज़ाहा, तो महबूब परेशान न हो, अन करीब हम उस किबले की तरफ तुमको पलटा देंगे जिससे तुम राजी हो जाओ, जिससे तुम राजी हो जाओ। फवल्ली शित्रका मस्जिदुल हराम, लिहाजा महबूब अब तुम अपने आप को मस्जिद हराम की तरफ फेर लो। अभी नमाज चल रही है, किसी को खबर नहीं, इधर हुक्म हुआ खुदा का, उधर फिरे नबी, नमाज ही की हालत में फिर गए। कुछ हिस्सा नमाज का बैतुल मुकद्दस की तरफ पढ़ा, उसके बाद जब हुक्म हो गया आप घूमे, और घूम के सफों को चीरते हुए प्यारे आका यहाँ से निकल के वो आखिर पहुंच गए, वहां जाके इमामत के लिए आप खड़े हो गए। अब जब इधर फिरे तो जो सहाबे किराम थे उसमें सब मोमिन नहीं थे, सुभान अल्लाह, सब मोमिन नहीं थे, कुछ मुनाफिक भी थे, कुछ तो वो थे कि जो नबी को देख के सर झुकाते थे, कुछ तो वो थे जो अपने इमाम को देख के सर झुकाते थे, और वो समझते थे कि नमाज कैसी जहां नबी इमाम ना हो, वो नमाज कैसी जहां इमाम ना हो। जब देखा इमाम ही यहाँ नहीं तो नमाज कैसी, उन्होंने बगैर सोचे समझे बस नबी को देखा चलता हुआ, वो भी चल पड़े, उनको तो मालूम ही नहीं कि हुआ क्या। इधर नबी को देखा नमाज की हालत में जा रहे हैं, इधर बहुत सारे अहले ईमान वो भी घूम गए, और सब के सब बगैर मालूम किए हुए हाथ बांध लिए, और कुछ थे जो किबले के ठरकी थे, जो खाली किबले वाले थे, उन्होंने अपने आप को ना घुमाया, जब नहीं घुमाया उन्होंने अपनी नमाज वहीं पूरी करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने आयत करीमा नाज़िल करके फरमा दिया, महबूब हमने ये इम्तिहान इसलिए रखा है ताकि हम देखें कौन है जो किबले की तरफ जाता है और कौन है जो मेरे महबूब की तरफ जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, या रसूल अल्लाह। तो कुरान कहता है जितने भी खाली किबले वाले थे, जो सिर्फ किबले के पुजारी थे, जो किबले वाले थे, वो सब के सब मुनाफिक हो गए, और जितने भी नबी को फॉलो करते हुए घूम गए और बैतुल मुकद्दस से हट के खाने काबा की तरफ अपना रुख अख्तियार कर लिया नबी के इक़्तिदा में, वो सब के सब मोमिन हो गए। सुभान अल्लाह, ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह फरमाता है मैं अपने कलिमात चेंज नहीं करता, लेकिन महबूब तुम चाहते हो तो कभी कभी तुम्हारी रजा के लिए मैं ये भी कर देता। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको महबूब किबरिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा समझने की तौफीक अता फरमाए। तो उसी नबी बरहक, उसी नबी बेमिसल की विलादत पाक का ये माह मुबारक कि जिसके मिलाद की खुशी मनाने के लिए हम आप यहाँ जमा हैं। ये न सोचिए कि मिलादुन नबी सिर्फ झंडे उठा के मनाया जाता है, मिलादुन नबी की खुशियां सिर्फ झंडे हिला के मनाई जाए, सिर्फ न्याज़े करके मनाई जाए, सिर्फ जुलूस करके मनाई जाए, सिर्फ नारे लगा के मनाई जाए, तो ऐसा नहीं है। हकीकत में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वो मनाना है कि नबी पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाया जाए, उनके फरमान को अपनाया जाए, उनके अहकाम पर अपनी जिंदगी को ढाला जाए, और उसके बाद नबी पाक की सीरत पर चलते हुए नबी की आमद पर खुशियां मनाई जाए, और तबीयत पे नहीं बल्कि शरीयत के दायरे में खुशियां मनाई जाए, नाते पढ़ी जाए और तारीफें की जाए, तब सही माना में वो मिलादुन नबी का जलसा है, वो सही माना में वो खुशी है मिलादुन नबी। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस तरह की बहुत सारी खुराफात से बचाए जिसका कोई ताल्लुक शरीयत से नहीं है। वो काम अपने प्यारे आका की वलादत की खुशी में करने की हमें तौफीक दे जिसकी शरीयत हमको इजाजत देती, जिसकी इजाजत नहीं देती उससे हम सबको मौला बचने की तौफीक अता फरमाए। बहरहाल मैं अब अपनी तकरीर खत्म करता हूँ।
حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان اشعار سے کہ انہوں نے کس طرح پیارے آقا کی تعریف کی. وہ تو صحابی رسول ہیں, ان کو تم کیا فتویٰ دو گے کہ نبی پاک کے بارے میں تعریفیں مت کرو, ان کی میلاد نہ مناؤ. دیکھو حضرت حسان بن ثابت نے کس طرح میلاد منائی, وہ کس طرح نبی پاک کے نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے ہی سامنے تعریف کی. اور فرماتے ہیں کہ وہ اجمل من کا لم ترى قط عینی, یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, وہ اجمل من کا لم ترى قط عینی, اے اللہ کے رسول آپ سے زیادہ حسن و جمال والا ان آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں. سبحان اللہ. یہ حضرت حسان بن ثابت ہے جو نبی پاک کے سامنے کہہ رہے ہیں آج ملا من کا لم ترى قط عینی, اے اللہ کے رسول ہماری آنکھوں نے آج تک آپ سے زیادہ حسن و جمال والا بولیے دیکھا ہی نہیں. وَأَكْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ, اے اللہ کے رسول آپ سے زیادہ مکمل انسان آج تک کسی عورت نے کسی ماں نے جنا ہی نہیں. سبحان اللہ. کسی ماں نے نہیں جنا آپ سے جیسا مکمل اور کامل انسان. اور آگے فرماتے ہیں خلقت مبرہا من کل عیب, خلقت مبرہا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. اے اللہ کے رسول آپ کو تو ایسا پیدا کیا گیا ہے ہر طرح کے عیب سے پاک کر کے کہ لگتا ہے کہ جب آپ نے جیسا چاہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی مرضی کے مطابق آپ کو پیدا کروا دیا. کانک قد خلقت کما تشاء, ایسا لگتا ہے کہ جیسا آپ چاہتے تھے ویسا اللہ نے پیدا کر دیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. وہ آخر میں غالباً انہی کا یہ شعر ہے کہ جو میں نے آپ کے سامنے ابھی تقریر کی تھی اس کی تائید کرتا ہوا یہ شعر سمجھ میں آتا ہے. فرماتے ہیں ما مدح, سبحان اللہ. حضرت حسان بن ثابت فرماتے ہیں آخر میں, فرماتے ہیں ما مدحت مقالتی, ما مدحت محمدا بمقالتی, ما مدحت محمدا بمقالتی لیکن مدحت مقالتی بمحمدی. سبحان اللہ. فرماتے ہیں اے اللہ کے رسول ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے, میں مدحت محمد میں مقالتی, میں اللہ کے رسول اپنے مقالے اپنے شعر سے آپ کی تعریف میں کیا کروں. مجھ جیسا ناقص کمزور آپ جیسے کامل و اکمل بے مثل نبی کی تعریف میں کیا کروں. میں مدحت مقالتی بے محمدی, میں اپنے مقالے سے آپ کی تعریف کیا کروں گا, بلکہ میں تو یہ کرتا ہوں لیکن مدحت مقالتی بے محمدی, میں تو آپ کی تعریفیں کر کر کے اپنے مقالے اپنے شعر کی تعریف کرتا ہوں. میں اپنے شعروں کی تعریف آپ کے ذریعے سے کر لیتا ہوں. گویا کہ وہی بات آ گئی کہ جو اگر چاہتا ہے کہ مجھ کو بلندیاں ملے اسے چاہیے کہ اپنے سرکار کا ذکر کرنا چالو کر دے. اگر کوئی چاہتا ہے کہ لوگوں میں میری عظمت بڑھے میرا ادب بڑھے تو آج ہی سے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے پیارے آقا کا ادب کرنا چالو کرے اور ادب والی باتیں کرنا چالو کر دے. دیکھیے گا اس کا فائدہ, قوم خود بخود آپ کا ادب کرنے لگے گی, آپ کا احترام کرنے لگے گی. آپ نبی سے قریب کرو گے لوگ آپ سے قریب ہو جائیں گے. اگر آپ نے لوگوں کو دور کیا نبی سے, لوگ تو نبی سے تم کیا دور کر پاؤ گے, تمہارے خود اپنے تم سے دور ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس بے مثل اور اس بے مثال نبی پاک کی صحیح معنی میں ولادت کی خوشیاں منانے کی توفیق عطا فرمائے. اس بے مثل نبی پاک کے ذکر کے برکت کے ہم سب کے مولا گناہوں کو معاف فرمائے. یہ قصہ لطیف بنا تمام تھا جو کوئی بیان ہوا واقعہ پاک تھا. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استغفر اللہ ربی بكل ذنب صدر وعلا. سبحان اللہ. یہ تھا فیضان سیدوں کا.